बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको सदाकत अब्बासी के जवाब पर अज़मा बुखारी का ब्लड प्रेशर आउट ऑफ कंट्रोल होने पर बाहर निकलते क्यों नहीं हो? मैं कहाँ आ जाऊँ? तुम्हारे घर आ जाऊँ? नवाज शरीफ के घर आ जाऊँ? पुलिस कांस्टेबल की आईजी को गालियां पागल करार देने पर वो एक मेंटल डिरेंजमेंट डिसऑर्डर या बीमारी का शिकार है। नवाज शरीफ के लिए जेल का खतरा सिफर होने पर रिस्क ज़ीरो हो चुका। वाह रे मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, तेरी किस्मत। इस पर दिलचस्प और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। सबसे पहले जान लें कि ये बात नून लीगी भी जानते हैं कि इनकी ये अज़मा बुखारी इंतहा की बदतमीज और जुबान दराज खातून है। झूठ बोल बोल कर छत फाड़ देने वाली अज़मा बुखारी इस पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही है। ऊपर से ये रेमंड डेविस के वकील की सगी बेटी है। ये क्लिप देखें। जेल से किस तरह भागे थे। अभी तो बहुत सारी बातें होने बाकी हैं। अभी तो हुदैबिया पेपर मिल पे बात करेंगे, इत्तेफाक फाउंड्री पे बात होनी है। और अब नून लीग में भी इसकी यही काबिलियत है। स्क्रीन पर देखें, हमेशा की तरह पीटीआई रहनुमा सदाकत अब्बासी के साथ बदतमीजी की जा रही थी, लेकिन होश इसके उस वक्त उड़े जब सदाकत अब्बासी ने इसकी इसी की जुबान में छतरोल कर दी। मरियम सफदर की स्कनीज, जिसका लीडर लंदन में बैठा पूरे 4 साल से रिस्क जीरो होने का इंतजार कर रहा है, इसने सदाकत अब्बासी को कहा, आप पर 3 FIRs हैं, भगोड़े बाहर निकलो, छुप कर बैठे हो। इस पर सदाकत अब्बासी ने वो जवाब दिया जिसने अज़मा बुखारी को मुकम्मल तौर पर हिला कर रख दिया। बाहर निकलते क्यों नहीं हो? क्यों अपनी वालदा को मुसीबत पर डाला हुआ है? सदाकत अब्बासी ने कहा, मुसलसल झूठ बोले जा रही है कि मुझ पर 3 FIRs हैं। अगर मुझ पे कोई मुकदमा है और मैं किसी मुकदमे से भागा हूँ तो आप मुझे भगोड़ा नहीं नवाज शरीफ कह सकते हैं। मेरी वजाहत पर भी इसे शर्म नहीं आ रही। निकलते क्यों नहीं हो? क्यों अपनी वालदा को मुसीबत पर डाला हुआ है? अगर एक भी मेरे पे FIR हो किसी भी जुर्म में, ये हैं ही झूठे बेईमान के बजाय कि ये शर्म करती कि मेरी वालदा को धक्के दिए इस शहबाज शरीफ के दौर में पुलिस, मैं कभी उस घर में गया ही नहीं या कभी रहा ही नहीं, तो ये कहती है कि आ जाओ। मैं कहाँ आ जाऊँ? तुम्हारे घर आ जाऊँ? नवाज शरीफ के घर आ जाऊँ? शहबाज शरीफ के घर आ जाऊँ? आता हूँ, बुला लो मुझे। या अगर मेरी माँ देखे। इसके बाद अज़मा बुखारी की हालत कुछ ऐसी थी जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। ब्लड प्रेशर 180 पर, जबकि जुबान 200 की स्पीड पर थी। इस पर राशिद महमूद ने लिखा, रेमंड डेविस के वकील की बेटी है, जिस खून में कातलों की बख्शिश का पैसा दौड़ रहा हो वो ऐसी ही घटिया मंतक पेश करेगा। जब अज़मा बुखारी गुंडागर्दी करती थी तब सिर्फ कांस्टेबल का हाथ लगा था तो क्यामत बर्पा हो गई थी, हरेसमेंट के फतवे लग गए थे। आज बेशरम कहती है, आगे आओ। शाजिया बिलाल ने कहा, इनको रखा ही इस काम के लिए है। आके मर्दों पर चढ़ दौड़ती हैं और बाद में औरत कार्ड खेलती हैं। औरत के नाम पर धब्बा है। तारक मलिक ने ट्वीट किया, नारे लगाए थे वोट को इज्जत देने के और लग गए बूट पॉलिश करने। तुम्हारे घर में पुलिस दाखिल होती तो पता चलता। जिस चोर झूठे खानदान की गुलामी करते हैं, हिम्मत नहीं इनकी हुकूमत से बाहर रहकर पाकिस्तान में रहने की। और जो दवाई लेने गया था वो भाई पर भी इतबार करके वापस नहीं आया। सद्दीक जान ने कहा, खतरा महसूस करते ही इसहाक डार तो पतली गली से निकल गया। और अब मरियम नवाज भी भागने के चक्कर में है। इनके नाम ECL में डालने चाहिए। पहले भी एक भगोड़े ने भागकर अपनी जान बचाई थी और लंदन में बैठकर पाकिस्तान के फैसले भी करने शुरू कर दिए थे। पाकिस्तान की बर्बादी में एक बड़ा हाथ इस भगोड़े का भी है। नवाज शरीफ की वापसी के मुतालिक खबरें आती हैं। फिर खबर आई कि जी उनकी वापसी का प्लान रुक गया है। फिर खबर आई है जी उन्होंने लाहौर की क़यादत को फौरी तौर पे, जो सैफुल मलूक खोकर हैं उनके और उनके जो साहबजादे हैं उनको फौरी तौर पे बुला लिया। कल शहबाज शरीफ भी लंदन रवाना हो जाएंगे। लेकिन मंसूर अली खान जो एंकर है उन्होंने कहा, नवाज शरीफ साहब मेरा सिर्फ आपको एक मशवरा है, लाहौर शहर के अंदर मत आइएगा, यहाँ पे लैंड ना कीजिएगा। आपका जो ख्याल है कि यहाँ पे कोई अवाम आपके इस्तकबाल के लिए आएगी, ये आपकी सारी गलत फहमी निकल जाएगी। अगर आपको नहीं यकीन तो जिस तरह से मरियम नवाज के इस्तकबाल हुआ था वो मनाजरत निकाल के देख लीजिए। अगर फिर भी यकीन नहीं है तो आज परवेज खटक के साथ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर क्या हुआ है वो भी देख लीजिएगा। दूसरी तरफ राना सनाउल्लाह ने यह कहकर पूरी दुनिया को हैरान कर दिया कि पाकिस्तान में नवाज शरीफ के लिए जो इंतजार किया जा रहा था कि खतरा सिफर किया जाए, अब नवाज शरीफ के लिए रिस्क जीरो हो चुका है। केस का फैसला नवाज शरीफ के हक में देने की गारंटी ले ली गई है। याद रहे, नवाज शरीफ का केस उसी जज के पास है जो जबरदस्ती इमरान खान की जमानत का केस अपने पास रखकर 14 दिन से बीमार है। राना सनाउल्लाह के बयान पर इरशाद भट्टी ने कहा, मुबारकां जी मुबारकां। कल ख्वाजा आसिफ बता रहे थे कि नवाज शरीफ एस्टेब्लिशमेंट की मदद से लंदन गए और आज राना साहब बता रहे हैं कि नवाज शरीफ को वापसी की गारंटी मिल चुकी है। रिस्क जीरो हो चुका है। ये क्लिप देखें। रिस्क जीरो हो चुका और उधर से भी गारंटी मिल चुकी। दुनिया का कोई मुहज़्ज़ब मुआशरा होता, कोई जमहूरी मुल्क होता, कोई इस तरह की बोंगी मार सकता था कि एक मफरूर मुजरम के बारे में कहा जा रहा है कि बरियत तय हो चुकी है उसकी, मतलब अदालतों से मामला तय हो चुके हैं, उधर से गारंटी भी मिल चुकी है।
نواز شریف کی زندگی میں 2 ڈکٹیٹر آئے، ایک کی وہ پیداوار تھے، دوسرے سے ڈیلیں فرمائی، ڈیل کر کے جدہ گئے، ڈیل کر کے لندن گئے، ڈیل کر کے واپس پاکستان۔ آپ انجوائے کریں اس فکرے کو کہ نواز شریف کی بریت طے ہو چکی، رسک زیرو ہو چکا، ادھر سے گارنٹی مل گئی۔ وار میاں محمد نواز شریف تیری قسمت۔ تجزیہ کار حبیب اکرم کا ایک کلپ دیکھیں۔ نون لیگ نے رانا ثناء اللہ کے ذریعے یہ بتا دیا ہے کہ ہم عوام کے ووٹ کے محتاج نہیں، نون اور پی پی تو سیاسی ٹرانزیکشنز ہیں۔ یہی رانا ثناء صاحب تھے، گویا انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ہم عوام کے ووٹوں کے محتاج نہیں بلکہ ہم کسی کے نوڈ کے محتاج ہیں، کس منصوبے پر چلنے والے لوگ ہیں، ہمارا جمہوریت سے لینا دینا نہیں ہے۔ جبکہ پاکستان تحریک انصاف اوور اے پیریڈ آف ٹائم اس کے ہاں خیالات کی یکسانیت پائی جاتی ہے، وہ اس کا ایک بیسک آرگومنٹ ہے جس کی روشنی میں وہ باقی تمام معاملات کو دیکھتی ہے، لیکن پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس وہ کوئی بیسک آرگومنٹ ایسا نہیں ہے جس کی روشنی میں آپ اس کے نظریات کا اندازہ کر سکیں، اور انفارچونیٹلی پاکستان پیپلز پارٹی بھی اس بنیادی جوہری دلیل سے محروم ہو چکی ہے۔ دوسری طرف جس کانسٹیبل نے شراب کے نشے میں دھت ہو کر آئی جی پنجاب وغیرہ کو گندی گالیاں نکالنی تھیں، اسے پچھلے 10 سال سے پاگل قرار دے کر پاگل خانے میں جمع کروا دیا گیا ہے۔ اس پر عثمان سید بصرہ نے اپنے ایک ٹویٹ میں لکھا، یہ پولیس اہلکار دماغی مریض ہے، 10 سال پہلے کچے کے علاقے میں اس کے دماغ پر چوٹ آئی تھی، سو پاگل ہو گیا، آج 10 سال بعد اس نے اپنے آئی جی کو ننگی گالیاں دی، تو ہمیں 10 سالہ پاگل پن والی کہانی آج پتہ چلی، مگر کہانی سنانے والے نے یہ نہیں بتایا کہ پھر اس پاگل کو نوکری پہ کیسے بحال رکھا گیا۔ اس پاگل نے 10 سالوں میں کہاں کس کے ساتھ پاگل پن کیا۔ یہ ایک وقت چل رہا ہے، جب وقت کا صفحہ الٹے گا تو ہمیں معلوم ہوگا کہ پولیس کی وردی میں پاگلوں کے گروہ اندر گروہوں کا بسیرا تھا، وہ پاگل نوکری بھی کرتے رہے اور پاگل پن سے معاشرے میں تباہی بھی پھیلاتے رہے۔ اس پر مونس الہی نے بھی ٹویٹ کیا، لکھا، مگر اس کانسٹیبل کے پیٹی بند بھائی جب سرے عام سیاسی کارکن خواتین کو بڑھ چڑھ کر گندی گالیاں دیں اور ان پر تشدد کریں تو ان کا کیس میڈیکل کمیٹی نہیں فوراً میڈل کمیٹی بھیج دیا جاتا ہے۔ پیپلز پارٹی نے مطالبہ کیا کہ انتخابات 90 روز میں کروائے جائیں، یہ آئین کا تقاضا ہے، یہ ہمارا مطالبہ ہے۔ اس پر ارشاد بھٹی نے جواب دیا، پیپلز پارٹی صاحبہ، آپ کو یہ آئینی تقاضا پنجاب اور کے پی انتخابات میں کیوں نظر نہیں آیا؟ آئین دفن کر کے اب آئین کی باتیں، یہ تو منافقت ہوئی۔ دوسری بات، پیپلز پارٹی صاحبہ، آپ نے خود مشترکہ مفادات کونسل میں یہ مانا کہ انتخابات نئی مردم شماری پر کرا لیے جائیں، نئی مردم شماری، نئی حلقہ بندیوں پر اعتراضات، مطلب 90 دنوں میں الیکشن ناممکن، اور اب باہر کہہ رہے ہیں انتخابات 90 دن میں کرائے جائیں، یہ تو منافقت ہوئی۔ اگست بروز جمعہ سے آپ کو آپ کے بہت سے وہ دوست جو پرو اسٹیبلشمنٹ ہو گئے تھے، جو بہت حمایت کر رہے تھے، آج سے وہ آپ کو دوبارہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، اور آپ کے وہ جتنے دوست ہیں سمیع صاحب جو 90 دن میں الیکشن نہ ہونے پر پنجاب اور کے پی کے میں جسٹیفائی کرتے تھے، جو سی سی آئی کے فیصلوں کو جسٹیفائی کرتے تھے، جو کہتے تھے لمبے سے تک الیکشن نہیں ہونے چاہیے، آج سے آپ کے وہ تمام دوست مطالبہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے کہ الیکشن ہونا چاہیے۔ یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ وہ اس لیے نہیں کہیں گے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ 90 دن میں الیکشن ملک کے لیے ضروری ہے، کیونکہ اب ان کو لائن دی گئی ہے شریف خاندان کی طرف سے کہ پریشر ڈالیں۔ کیوں؟ وہ جو لمبا سیٹ اپ نواز شریف کو منظور تھا نا کہ 1.5 سال الیکشن نہ ہو، وہ اس شرط پہ تھا کہ سال پرائم منسٹر ہوگا۔ دوستو، پاک ٹیوب 24 کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ شکریہ۔